बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। इस वक्त हालात ये हैं कि 35,000 से जायद तुर्की के अंदर लोग जल्जले में पूरी तरह हलाक हो चुके हैं और कई बिल्डिंग्स ऐसी हैं कि आफ्टर शॉक्स आए हैं, वो भी गिरी हैं और उनको शदीद नुकसान पहुंचा है। लोग मलबे तले दब गए हैं और उनके बारे में खबर नहीं थी। अब तक की जो मामलात और इतलात है, पहले 1700 बिल्डिंग का था, अब बढ़कर तकरीबन 27,000 बिल्डिंग्स तुर्की के अंदर कोलैप्स हो गई हैं, वो गिर गई हैं और 35,000 से जायद लोग इस वक्त शहीद हो चुके हैं। हदीस शरीफ में आता है कि इमारत गिरने से अगर किसी की जान जाती है तो वो शहीद है। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। लेकिन अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि तैयब उर्दगान की हुकूमत ने 115 के करीब जितने बिल्डर्स थे, ठेकेदार थे, जिन्होंने बिल्डिंग्स बनाई तुर्की के अंदर, उनको अरेस्ट कर लिया है। अब यहाँ मामला सही वो शुरू हुआ है कि जो समझने वाला है, एक बिल्डर आउट ऑफ कंट्री भागने वाला था, उसको भी गिरफ्तार किया है और उनसे अब तहकीकात शुरू होने वाली हैं कि आप ये बताएं कि आपने मटेरियल यहाँ पर लो क्वालिटी का यूज किया है जिसकी वजह से बिल्डिंग्स गिरी हैं। उनमें से बहुत सारे जो गिरफ्तार होने वाले लोग हैं, उन्होंने अपने लॉयर्स को स्टैंड बाय पर रखा है और वो अब पिटीशन जो दायर हुई थी कि जी इनको गिरफ्तार किया जाए या फलाना किया जाए, इनको पकड़ कर आगे लेकर जाए, अब उस पर उन्होंने काम करना शुरू कर दिया। ये जितने बिल्डर्स हैं वो केस तैयार कर रहे हैं और इस केस में वो मौकफ ये रखना चाह रहे हैं कि आप अगर ये समझते हैं कि हमने लो क्वालिटी मटेरियल यूज किया तो आप फोरेंसिक टीम को भेजें, एक्सपर्ट्स को दुनिया भर से बुलाएं और उनको ये बताएं और पूछो उनसे कि ये जो मटेरियल हमने यूज किया कि क्या ये गिरने वाला था। हमने तो ऐसा कोई मटेरियल उसमें यूज नहीं किया जो लो क्वालिटी था या जो आपके स्टैंडर्ड के मुताबिक नहीं था, क्योंकि आपकी हुकूमत ने हमारा सारा मटेरियल देकर इसको पास किया है, तो लिहाजा आप कैसे कह सकते हैं कि हमने लो क्वालिटी मटेरियल यूज किया। अब ये क्यों नहीं देखते कि ये जो जल्जला आया है ये अननेचुरल है। जो नेचुरल जल्जला आता है हमने तो उसके मुताबिक मटेरियल तैयार किया था और मटेरियल से बिल्डिंग्स बनाई है। तो आप ये क्यों नहीं देखते कि जल्जले को किस तरह से यहाँ पर प्लांट किया गया था, कौन सी टेक्नोलॉजी थी, आप इस पर फोकस क्यों नहीं करते। अब सारे जितने बिल्डर्स हैं उनके लॉयर्स पूरी तरह ये जवाब देने जा रहे हैं और तैयब उर्दगान अब इन्वेस्टिगेशन, असल में देखिए बड़ा मजेदार काम ये है इस तकलीफ दे मरहले के बाद कि असल हकायक तक आपको रसाई मिलने वाली है, क्योंकि तैयब उर्दगान ने कहीं से तो शुरुआत करनी थी। देखिए अपोजिशन वहां पर ये कह रही है कि अर्दोगान की हुकूमत ने फोकस नहीं किया, ये बिल्डिंग्स बनाई गई हैं, उन्होंने सारा फोकस अपने मुखालिफिन पर रखा, लिहाजा इस सूरत हाल में जो मटेरियल ये तमाम चीजें थी उसको वो पूरी तरह चेकअप नहीं कर पाए। इस इल्जाम के अंदर तो आपको किसी तरह की कोई सदाकत नजर नहीं आती, यानी इसमें कोई जान ही नहीं है कि आप ये देखिए कि तुर्की यूरोप के अंदर, आप ये समझ ले आता नहीं है, लेकिन यूरोप के स्टैंडर्ड का उन्होंने हमेशा से इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया। अगर आप उसको कंपेयर करें पाकिस्तान से या इंडिया से तो उनका तो इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत जबरदस्त है। अब वहां पर जितने बिल्डर्स हैं या जो वहां पर ठेकेदार है वो कह रहे हैं कि अगर आप माहिरीन को बुलाएं तो जो नेचुरल तरीके से जल्जला आता है उसकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक हमने यहाँ पर मटेरियल यूज किया है, तो इसमें तो कोई कोताही नहीं है। अब इस पर फोकस करें, इसकी तहकीकात करवाएं कि ये नेचुरल की बजाय अननेचुरल तरीके से कैसे है, यानी ये आर्टिफिशियल तरीके से कैसे जल्जला आ गया, ये इस पर तहकीक करें कि क्या ये किसी टेक्नोलॉजी की वजह से आया है कि एक जगह पर जल्जले की शिद्दत इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि बिल्डिंग्स खड़ी नहीं वहां पर हो पाई। यानी हम ऐसी को बिल्डिंग क्यों तैयार करेंगे कि पूरे के पूरे तुर्की के 10 शहर मरिया मेट हो जाए और पूरा मुल्क चला जाए, यानी हमारी रेपुटेशन खराब हो जाए कि कल को हमसे बिल्डिंग्स ना बना सके। हम इसमें ऐसा क्यों काम करेंगे कि एक जल्जले की मार भी झटका ना सके। आप इस पर क्यों नहीं फोकस करें कि जल्जले की शिद्दत जो नेचुरल तरीके से आती है, कुदरती तरीके से आती है, वो क्यों नहीं आई, ये शिद्दत क्यों ज्यादा थी, इस पर फोकस करें। अब ये जाहिर सी बात है जब अर्दोगान इसको शुरुआत करेंगे उसके बाद वो अदालत के अंदर जाएंगे कि हमारा मटेरियल में ऐसी कोई चीजें नहीं थी, ये गिर जाता। अब दुनिया भर के आप एक्सपर्ट्स बुलाएं तो वो आपको बताएंगे कि हमारे मटेरियल में ऐसा कुछ था नहीं। फिर उसके बाद अगली चीज ये होगी कि ये जल्जला नेचुरल तरीके से आया या टेक्नोलॉजी की मदद से है, क्योंकि इस तरह का मामला तो हो ही नहीं सकता। देखिए जल्जले पहले भी आते हैं, नेचुरल तरीके से आते हैं, इतनी तबाही नहीं होती कि आपकी 25,000 बिल्डिंग्स कोलैप्स कर जाए, आपके घर, आपकी तमाम चीजें वो इतनी दरार उनमें पड़ जाए कि वो किसी भी वक्त गिर सकती हैं। अब यहाँ पर अर्दोगान वो करने जा रहे हैं कि ये पहला स्टेप है,
دیکھیے کچھ مہینوں کے بعد ہے الیکشن ترکی کے اندر اور طیب اردگان شاید وہ الیکشن جیت نہیں پائیں گے. آلریڈی ان کی پاپولیرٹی زمین بوس ہوئی پڑی ہے. یہ جو پاکستان میں کہا جاتا ہے وہ جی طیب اردگان نے وہ وہاں پر انہوں نے کہا تو ڈالرز بھیج دیے. یہ ہمارے یہاں پر لوگوں کو کہانیاں سنانے کے لیے کہانی بڑی اچھی ہے. ترکی کی جو کرنسی ہے ترکش لیرا وہ زمین بوس ہو رہی ہے. لوگ وہاں پر انفلیشن سے طیب اردگان سے خوش نہیں ہیں. جتنے سروے ریزلٹس آ رہے ہیں اس میں اردگان پیچھے ہیں. ان کا الیکشن جیتنا ناممکن سا ہے. اگر اس کرائسس کے اندر جو اپوزیشن وہاں پر کھڑا کر رہی ہے کہ جی اردگان نے یہاں پر کسی بھی صورت توجہ نہیں دی, اگر وہ کامیاب ہو گئے تو آپ بھول جائیں پھر الیکشن کو. اردگان کو فوری طور پر اس کی تحقیقات کروانی ہے کہ زلزلہ کیسے ان نیچرل طریقے سے آ گیا ہے. اب ظاہر سی بات ہے اگر سارے وہاں پر بلڈنگ بنانے والے کہہ رہے ہیں بھائی ہم نے تو اپنی محنت کی تھی, جس طرح کی بلڈنگ گری ہے یہ تو نیچرل طریقے سے گر ہی نہیں سکتی, یہ مٹیریل دے کر آپ کو لگتا ہی نہیں ہے یہ اتنی بڑی تباہی ہو جائے. اور بھی جگہوں پر زلزلہ آتے ہیں لیکن اس طرح کی نہیں. اور اگر اس میں یہ چیز پتہ چل جاتی ہے کہ کسی ٹیکنالوجی کا شاخسار ہے یا کسی نے اتنی طاقت حاصل کر لیا کہ ترکی کو سبق سکھایا ہے. دیکھیں دو چیزیں تو آپ ذہن میں رکھیے گا, 100 سال پورے ہو رہے ہیں ترکی پر پابندیوں کے, اس کے بعد بہت ساری چیزوں سے وہ آزاد ہو جائے گا. جب وہ آزاد ہو جائے گا تو وہ فری ہے کہ وہ کوئی کام کر سکے. تو کس نے یہ پلان کیا تھا کہ اردگان کا الیکشن آ رہا ہے تو اس پر یہ کام ہو جائے. اب اگر اردگان اسی رپورٹ سامنے لے کر آ جاتے ہیں تو اس کے بعد پوری دنیا میں تہلکہ مچ جائے گا کہ بھئی اس ملک کے اندر ہو کیا رہا ہے, اس ملک کے اندر مٹیریل کون سا یوز کیا جا رہا ہے, اس ملک کے اندر حالات کس طرح خراب ہیں, کیسی چیزیں آپ یوز کر رہے ہیں کہ اس کے بعد دنیا میں کسی بھی طاقت کو آپ زمین بوس کر سکتے ہیں, کسی کے ملک میں بھی زلزلہ بھیج سکتے ہیں, وہاں پر لوگوں کو مار سکتے ہیں. پھر تو کوئی بھی محفوظ نہیں ہے. اگر ایک طاقت کے پاس ہے وہ دوسرے ملک کے اندر زلزلہ بھیج دے, دوسرے کے پاس ہے وہ تیسرے میں بھیج دے. اب تو ان نیچرل طریقے سے بارشیں برسائی جا رہی ہیں. تو اب اس وقت جو صورتحال ہے وہ عدالت کے اندر وہ تحقیقاتی ٹیم کے ساتھ آپ نے گرفتار تو کر لیا, ظاہر سی بات ہے اردگان نے گرفتار کرنا تھا, کچھ تو انہوں نے لوگوں کو بتانا ہے. لوگ خوش نہیں ہیں وہاں پر. پاکستان میں شاید یہ لگتا ہے, دیکھیں مہاتیر کا الیکشن ہوا لنکاوی سے, مہاتیر بری طرح پٹ گئے. پاکستان میں مہاتیر کا گراف آسمان پر ہے, لیکن ترکی کا بھی یہی حال ہے کہ وہاں پر بھی اردگان کو اچھا پسند نہیں کیا جاتا. مہنگائی ہو گئی, لوگ پوچھا آپ نے کام کیا کیا, جس طرح پاکستان میں پی ڈی ایم ہے. اسی طرح مہاتیر کا جو حال تھا وہ ملیشیا کے اندر اپنی سیٹ نہیں بچا پائے, ایک سیٹ نہیں بچا پائے, ان کی پالیٹکس ختم ہو گئی ہے. یہی وجہ یہاں پر اس وقت کی جو صورتحال کا معاملہ سامنے آ رہا ہے, ان کو سمجھ نہیں آ پا رہی کہ ایک چیز کیا ہے. اب اردگان ہمت کرے اور اس کی پوری رپورٹ لے کر آئے سامنے کہ کیا یہ ان نیچرل تھا, اور اگر ان نیچرل تھا تو آپ بتائیں کہ اس وقت کس کے ساتھ جنگ لڑنی ہے. کس نے 3 ممالک نے آپ کا بائیکاٹ کیا تھا اور اپنے کونسولیٹ بند کر کے چلے گئے, کون آگے آ رہا ہے, کس نے آپ کو سبق سکھانا تھا. یہ اگر آپ ساری چیزیں نہیں سامنے لے کر آئیں گے تو آپ بھول جائیں اردگان کا دوبارہ اقتدار میں آنا آلموسٹ امپاسبل ہو چکا ہوا ہے. اگر وہ اس رپورٹ کو پوری طرح منظر عام پر لے کر آ جاتے ہیں, اصل میں وہ فوکس بھی اس وقت کر رہے ہیں کہ میں نے اپنے لوگوں کی جان بچانی ہے, لیکن حالات جس جانب جا رہے ہیں وہ کلیئرلی انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ تباہی آپ کے دروازے پر آ کر کھڑی ہوئی ہے. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے, اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں, اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.